बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिवलिय्यिहि वस्सलातु अला नबिय्यिहि अम्मा बाद क़ाल अली इब्नुल हुसैन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम या अम्मती बिहम्दिल्लाह अन्ति आलिमतुन गैरु मुअल्लमा व फहिमतुन गैरु मुफहमा। तमाम नाज़रीन मोमिनीन व मोमिनात खिदमतीन सब्र व इस्तिक़ामती पहाड़ करबला शाम कोफ़ी कहरमान फातिह उसवे सब्र अक़ीले बनी हाशिम हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा शहादत हवाली का ताज़ियत व तस्लियत अर्ज़ बद। हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा खुरी ज़िज़न चुख़फ़ो मुदाफ़िअ विलायतिन बा ज़िज़ी शरीक कार रिसालत दनफन चुख़फ़ो खुरी बारिंग नो शरीकतुल हुसैन ज़रबसो ज़िज़ी इमामत दिफ़ाइंग नो हक़ चले मस्जिदिंग नो शख़फ़न चुख़फ़ो खुरी फ़्यख़पो इमामती हिफाजत फरी दरबारिंग नो शख्स लेकिन याना वासिल तारगोस आया चिची दिलस पोल दन चुगचुक सिनफेनिस्वान स्निंग हसा अवातिफ व एहसासात मालिक इन मयुत पी देने ज़ात चिगला दुचोफ़ो छो मुश्किल कुंची बेसल दने याना वासिल तारगोसेत तरबियती पहलुई खा यानंगा से दुसदी ज़मानिंग नु लस्पो इंसबत नंकोनिंग नुसंग यानंगा मोबाइली खा सू टीवी खा मुख्तलिफ लस्कोनिंग नु मसरूफ तरबियत पोला तवज्जुह कम बत मौला अमीरुल मोमिनीन बारिंग नु मसोसत खुरी ज़िंदगी हिस्सा चिक पो पैगंबर नयम्बो सचिक जंगिंग नु मुख्तलिफ लसिंग नु यत भी बावजूद याना वाला जिसो मसों से दे कोसेत हज़रत अब्बास बल्बिस यत भी वखला सबक साबित पा यम्बोदुक से हज़रत ज़ैनब संग छनिंग नु दुख से सबक सब से दी जुमलात कुन यानगी बरिंग नु ओस यत के अमीरुल मोमिनीन कसल बिउस बोंचो चो यांग से चीक ज़र चीक निज़र जो फुल बियस बाबा चीक ज़र फी ज़बानी का निज़र बा सवालात याना गला सम बल्बिस कुनी से मुख्तलिफ सवालात बेत इअतिक़ाद खुदाई बारिंग नु पैगंबर अइम्मा या खों ज़हनिंग नु फयत पी कुती सवालात कुन बियाना याना गा से चुप चुचो दु लखाल ज़लम ज़िंदगिन मज़र बा गदांग लयन फी मुताबिक दो वज़ाहत बिसेल सब ज़रूरत जिस तरह दी ओ मसोसत हज़रत ज़ैनब सी सवाल बस बाबा वाला सवाल चिक्योत कसल भी उस बबी में होत या कसल भी जो फुल बस बाबा यांगी खुदा लरगिन में कसल भी उस वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह ईमान युतकन कुन खुदा ने इश्क मोहब्बत बेन जो फुल बस बाबा गलर गेद में कसल भी उस वयांगला सर गेद इशिन खार गेद यांगला सर जो फुल बस बाबा दो चिबे से गोए वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह खुदा लर गोज़र से खुदा ये मोहब्बत पुने यम्बो योंगी संगर गायत पो स्निंग चिगिंग नु मोहब्बत निस दुख पोले अहमो में तितर पोइना
شفقة لقبوچك ترونا باباسي كسل بيمود ميجيوت جيوين نتل تفرق يود بين نعم سكالر جد لكن رجايت بوين نو فرق چيكيوت ده فرق بوچين غاسي خدا لرگت خدا رجايت بلايق إن منا لكن يان لرگت خدا سرگوزر بنا خدا سرگوزر بنا منا أمير المؤمنين كوانسي نهج البلاغين نكسل بمد غيا پیغمبرنا يمبو جنگ نو شرکت بیت پا جنگ بیت پا ده جنگ پوین نو رشتہ دار سامنے اون فی وخلسن دونگی کھاوار بیولا غی لقپا در بمت پا رشتہ انی وجہ سی کرنا نا خدا سی آن لرگوزر بنا غی آن لرگین پس ده مکتبین نو تربیت سون سے چھر بنا زمان علی سی امیر المؤمنین ده زمان علی حضرت زینب کوری زمانی علی ابن الحسین سی کسل بیونس ماشاءاللہ نیننچو امتی بحمد اللہ خدا لستود کبت ناسی حمد و سنابت چی بہترین نینچو خدا سی والا شزده بسد انت بحمد اللہ عالمت غیر معلمہ سویش رسون سلسبا مرگوس پا لب حیوت بی دن عالمین و فهیمت غیر مفهمہ تم شد چوک پلل جیتن و مرگوس پا شد کن فهیمہ دول زرد کی گا چیز نتی برینگ نسان معمولا زرد تمکو یعنی کڑو شد چوک پلل جیتن می ضرورت الزبا تکرار بھی ضرورت گوامت حتی زر بھی ضرورت گوامت حالت پلتا سے چون موزن گوید ده ذات پلزرت فهیما کسل بیوز انت بحمد اللہ عالمت غیر محلمہ و فهیمت غیر مفهمہ چی بسے شوتس کرو چی بسے موزن سن سہم سے حالت پو درک بیس حالت پو موزن بیس چی صبر و استقامت چی تنس ترگل موسی چی بسے پتہ گو چوس حالت پو چی بسے شورت سوک شب عاشور سوال بیس میمو جنگ آیت پو یقینی اینا هست که یریل زلا غاسی چی بیا چی بسے غاسی دی حالت پو کنٹرول بیا امام تاریخ ظرف مطابق نقل بسد اول محرمی کنکیون سے شب عاشورات هنمن پو امامی سی حضرت زینب تیاری بینید بین با عاشوری بعل لگوی حادثو لامامی سی رجال مو تیار بینید لیکن چی بسے زربا حالت پو چی بسے پیش اوما دو میان ما حتار گوی جغلا محلت سلس موقع توپتوگا غانی سترینگ مولا شد چوک پین می جب سترینگ مو سی دی سوال پو بیاچک امام لا بہترین موقعیت پو توپ کسل بیوز یہاں لنگو زند میں رہا اپو چو دنیای کھنرگل زیزی دنیای کھنرگل بابا دنیای کھنرگل حسن مجتبہ دنیای کھنرگل تیار بینید لیکن حالت پویسی زرد فهیمین غیر مفهمین منشورت دی فخلنا کوانگی سوال بید اینا میمو اون هست که یہاں سے شہید گوئی نا هست که یہاں سے میخٹ پینا شاید صبر تاق وایت پی دی حالت پویتون چپوڑ گل فوسی کری خزینت الاسرار ان میت پی معجز آسا ان میت پی ده فی اغلاق پوزه نبی حسنی که چک تروز تربیتی ده اثر پویسی سهم چکارو شوز جب مینگ میں ٹکرا نہ ٹکرا سن فی پامال سن فی ده جسم پوی که تون مچک تسنا کسل بینگ میت پی عارفانه درون تک علم عرفانینو عملی عرفانینو گنگ فیت پی شخصیت کن زینبی دی جملو لتفسیر بیشدن عاجزیت ما رأیت الا جمیلا
खुदाया ngala Karbala ing nu liahme met pangalayang chang mathong Zainab Kubrai Irfan poin dugang ma ta'asirin pa Amirul Mu'minini da dargah powi kha bias payut pi tarbiyati asar in pa pas yana ngasang Hazrat Zainabi kirdar pulta se Hazrat Zainabi zindagi ula yana ngasil tasana औलाद तरबियती खा ताकीद भी आयत पी इशिन ज़रूरत योत खुसूसन दिदोर पोइन्नु औलाद ल तरबियत आमयत पयानगी छोगो जिम्मेदारियों की शिदना चिकिन हज़रत ज़ैनब सिलसिला पयत पी चाहे दो बुई औलादिन या बोंगे औलादिन खुदाया वयंगा मला इस्लाम शेसे इस्लामी का अमल भी आयत पी अहल बैत शेसे खोंगी रफ्तार व किरदार का दुरुल बयत पी तौफीक शेज़बसिया अल्लाह दोना दुनिया गा कुनिंगनु शेयान हैदर करार मुसलमानान दी वबा बीमारी गा कसमिनत सरिंगनु मुब्तला जिसनारे बिहक ज़ैनब कुबरा या मसी शफाया आजिल व कामिल शेज़बसिया अल्लाह वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद